अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे जो कि काफी ज्यादा हाइप क्रिएट हुई है और इस पे काफी दोस्तों ने मुझसे क्वेश्चन भी किए हैं, ना सिर्फ ऑनलाइन बल्कि ऑफलाइन भी कुछ दोस्त मिले हैं, उन्होंने भी इसके बारे में पूछा है। तो इस पे मैं डिटेल से बात करूंगा कि 16 जुलाई से इंग्लैंड में यूरोपियन सेटलमेंट स्टेटस वालों के लिए जो नया कानून आ रहा है, क्या उसमें जो नए यूरोपियन मेंबरान हैं, जो नए यूरोपियन सिटीजन हैं, वो भी जाके रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं प्री सेटलमेंट स्टेटस के तौर पे या कि नहीं। इस पर मैं तफसीली बात करूंगा और कुछ दोस्तों की कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ कंफ्यूजन हैं जो दूर करने की कोशिश करूंगा। उसके बाद इंग्रेसो मिनिमम विताल के बारे में स्पेन की हुकूमत ने एक वार्निंग जारी की है, जो कि लाजमी तौर पे आपने इसको सुनना है और इस पे अमल करना है, वरना आपकी इंग्रेसो मिनिमम विताल जो है वो डेंजर हो सकती है। जिन लोगों ने अप्लाई करनी है उनके लिए भी अहम इंफॉर्मेशन, नई न्यूज और अपडेट है, लाजमी तौर पे सुनिएगा। उसके बाद बिजली के बिलों के बारे में जो रायत है, उसके बारे में जो स्कीम है, उस पर मैं कुछ नई अपडेट्स आप लोगों से शेयर करूंगा। उसके बाद रेजिडेंट कार्ड होल्डर्स के लिए भी एक अहम वार्निंग है, उस पर बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। पहला लिंक तो है जो इंग्रेसो मिनिमम विताल के बारे में हुकूमत ने वार्निंग जारी की है, इसका लिंक नंबर 1। उसके बाद बिजली के बिलों के बारे में जो रायत है, इसका लिंक नंबर 2 आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिनको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पर नए हैं, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। और अगर ये वीडियोस पसंद आ रही हैं और आप समझते हैं कि ये आपको कुछ ना कुछ बेनिफिट दे रही हैं, तो लाजमी तौर पे वीडियो को लाइक भी किया करें। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले कि 16 जुलाई से जो इंग्लैंड में नया यूरोपियन सेटलमेंट स्टेटस से रिलेटेड कानून इंप्लीमेंट होने जा रहा है, क्या उस कानून के तहत जो नए यूरोपियन हैं, यानी कि यहां से अगर फॉर एग्जांपल हम में से भी जाना चाहे जिनके पास यूरोप के किसी भी मुल्क की नेशनलिटी है, तो क्या वो इंग्लैंड में जाके प्री सेटलमेंट स्टेटस अप्लाई कर सकते हैं, वहां पे अपनी सेटलमेंट कर सकते हैं या नहीं, इस पे बात करेंगे। अभी रिसेंटली एक दोस्त मिले तो उन्होंने कहा कि यार जो नया कानून अभी पास हुआ है, जिसमें यूरोपियन नए जाके अप्लाई कर सकते हैं और वहां पे सेटल हो सकते हैं, तो इसके बारे में मुझे क्या आप मशवरा देते हैं कि मैं जाऊं या ना। जो मैंने कहा आपको, किसने कहा? उसने कहा जी एक दोस्त हैं जो यूके में है, उनका किसी सोलिसिटर के साथ राब्ता हुआ है, तो उन्होंने मुझे कहा है कि आप ये अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको जो है वो 2000 पाउंड फीस पे करना होगी, जो कि उस सोलिसिटर की है, वो सारा कुछ कर देगा। ये याद रखें कि जब प्री सेटलमेंट स्टेटस शुरू हुई थी, जब यूके ने ये कानून बनाया था कि जो लोग 5 साल से पहले यूके में मौजूद हैं उनको सेटल स्टेटस, और जिनके यहाँ पे अभी 5 साल नहीं हुए उनको प्री सेटलमेंट स्टेटस दिया जाएगा। अब वो लोग जो कभी यूके नहीं भी गए थे, उन्होंने भी प्री सेटलमेंट स्टेटस अप्लाई किया, किन के कहने पे? इसी तरह के सोलिसिटर्स के कहने पे, और 2-2 हजार पाउंड, 3-3 हजार पाउंड, हत्ता के 5-5 हजार पाउंड, इससे ज्यादा भी सोलिसिटर्स ने उनसे लिया है। फेक डॉक्यूमेंट लगाए, फेक प्रूफ लगाए, उसके बाद उनका प्री सेटलमेंट स्टेटस रिजेक्ट हुआ और बाद में जो है वो वापस यहाँ पे आने पे मजबूर हुए या वहां पे इलीगल हुए। बेशुमार लोगों को मैं जानता हूं जो उनका वहां पे काम नहीं हो सका और उनके जो है वो हजारों की तरह जो है वो मकदार में पाउंड जो है वो जाया हुए हैं। अब यहाँ पे मैं मेन आपको क्या कहना चाहता हूँ, मेन ये कहना चाहता हूँ, मैंने रिसेंटली वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने बताया था कि असल में कानून पास क्या हुआ है और उससे कौन कौन से लोग बेनिफिट उठा सकते हैं। यूके ने प्री सेटलमेंट स्टेटस के लिए ये कानून बनाया था कि कोई भी बाशिंदा 6 महीने से ज्यादा यूके से बाहर ना रहे, टोटल 2.5 साल 5 साल में से, और 6 महीने से लगातार बाहर नहीं रह सकता, मतलब कि 30 महीने। अब उसने वो लगातार जो है वो कानून बना दिया कि जो 6-6 महीने वाला कानून था वो हम खत्म कर देते हैं। हम ये राय देते हैं कि टोटल 5 साल में से अगर कोई 2.5 साल बाहर रहा है और 2.5 साल यूके में रहा है, वो अप्लाई कर सकता है और आगे सेटलमेंट स्टेटस ले सकता है। अब यहाँ पे लोगों ने और ये जो एजेंट माफिया, इन्होंने कुछ और मीनिंग के साथ यूरोप में रहने वाले लोगों को प्रेजेंट करने की कोशिश की है और वो कोशिश कर रहे हैं ताकि कुछ नए मुर्गे, कुछ नए लोग जो हैं उनको लूटा जा सके। इस वजह से बहुत ज्यादा एहतियात करें। कोई इस तरह का कानून नहीं है जिसमें प्री सेटलमेंट स्टेटस के लिए नए जाने वाले यूरोपियन वहां पे अप्लाई कर सकते हैं, बल्कि वही यूरोपियन अप्लाई कर सकते हैं जो ये प्रूफ दे सकेंगे उनको कि वो ऑलरेडी वहां पे रह रहे हैं और कम से कम 30 महीनों से
وہاں پہ رہے ہیں اور 30 مہینے بے شک وہ یو کے سے باہر بھی رہے ہیں تو وہ پری سیٹل اسٹیٹس سے آگے سیٹل اسٹیٹس اپلائی کر سکتے ہیں. باقی نئے پری سیٹل اسٹیٹس والے جا کے اپلائی نہیں کر سکتے. امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آ چکی ہوگی. اگر پھر بھی کوئی ذہن میں کوشچن ہو تو آپ نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں. انگریسو منیمم وطال کے بارے میں حکومت نے ایک وارننگ جاری کی ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کوئی بھی آپ امداد اسپین میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں اس میں چند ایک چیزیں ہیں جو آپ کو پورا کرنی ہوتی ہیں. ان چند ایک چیزوں میں جو سب سے زیادہ اہم ہوتی ہے وہ ہوتی ہے آپ کی فائنینشیل کنڈیشن. اگر آپ کی فائنینشیل کنڈیشن جو ہے وہ اچھی ہے تو انگریسو منیمم وطال آپ کی ریجیکٹ کر دیتے ہیں. اگر آپ کی جو فائنینشیل کنڈیشن جو ہے وہ بری ہے تو پھر وہ آپ کی انگریسو منیمم وطال اپلائی کر دیتے ہیں, اپروو کر دیتے ہیں اور آپ کو ملنا شروع ہو جاتی ہے. اب یہاں پہ ان کو کس طرح سے پتا چلتا ہے کہ آپ کی جو فائنینشیل کنڈیشن ہے وہ اچھی ہے یا بری ہے, وہ ریجیکٹ کریں یا پاس کریں؟ اس کے لیے وہ کیا استعمال کرتے ہیں, آپ کا رینتا. پچھلے سال کا رینتا جو ہے وہ آپ سے مانگتے ہیں اور وہ آپ نے رینتا ڈکلیئر کرایا ہوگا ہی تو پھر ہی آپ ان کو دے سکیں گے اور اس سے آپ فائدہ اٹھا سکیں گے. اگر آپ نے وہ اپلائی ہی نہیں کیا, وہ اپروو ہی نہیں کیا, پاس ہی نہیں کروایا اپنا رینتا تو پھر وہ آپ کیا دیں گے؟ تو اس وجہ سے آپ وارننگ جاری کی گئی ہے. جن لوگوں کی انگریسو منیمم وطال لگی ہوئی ہے اگر انہوں نے رینتا اپنا ڈکلیئر نہ کروایا 30 جون 2025 تک, جو کہ انہوں نے پچھلی ڈیٹ گزر چکی ہے, اس میں نہ کروایا ہوگا تو پھر وہ جو کیا ہوگا کہ ان کی انگریسو منیمم وطال جو ہے وہ ختم کر دی جائے گی. اور جن لوگوں نے ابھی اپلائی کرنا ہے ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ ان کا رینتا لازمی طور پہ ڈکلیئر ہوا ہونا چاہیے, ورنہ ان کے لیے پرابلم ہوگی اور انگریسو منیمم وطال ان کو نہیں ملے گی. اس خبر کو آپ خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں, نیچے لنک نمبر 1 موجود ہے, اس کو کلک کریں اور ریڈ کریں. اب دوستو بات کرتے ہیں بجلی کے بلوں کے بارے میں, کچھ نئی رعایت اور کچھ نئی اسکیم کے بارے میں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں بونو سوسیال جو ہے وہ ایک امداد ہے, ایک ڈسکاؤنٹ ہے جو کہ بجلی کی تمام کمپنی جو ہے الیکٹریسٹی کی, جس میں اندیسا ہے, بدرولا ہے, کچھ اور کمپنیز ہیں, وہ آپ کو بینیفٹ دیتے ہیں. اس میں ڈیفرنٹ کیٹیگریز ہے, اس میں ایج وائز کیٹیگری ہے, ترخیتہ نمروسا والوں کو ملتی ہے, پارو والوں کو ملتی ہے, سبسڈیو والوں کو ملتی ہے, جو اپنے بوڑھے والدین کے ساتھ رہتے ہیں ان کو ملتی ہے, ایجڈ پرسن کو جو ہے وہ رہتے ہیں جو سلطیرو ہیں اکیلے رہتے ہیں ان کو ملتی ہے, سولو مادرے پادرے جو ہیں جو اکیلا فادر ہے یا اکیلی ماں ہے بچوں کو پال رہی ہے ان کے بھی وہ بینیفٹ دیتے ہیں, ان کی بجلی میں ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں. اب جو نئی اپ ڈیٹ سامنے آئی ہے جس میں میں نیچے آپ کو لنک دے رہا ہوں, لنک نمبر 2, آپ کلک کریں گے تو وہاں پہ یہ چیزیں آپ خود بھی پڑھ سکتے ہیں کہ اس میں کچھ رد و بدل ہونے جا رہا ہے. کچھ کیٹیگریز میں یہ مزید ڈسکاؤنٹ دینے جا رہے ہیں اور کچھ کیٹیگریز میں یہ کم ڈسکاؤنٹ دینے جا رہے ہیں. اس میں آپ کو جو ہے وہ اپلائی لازمی طور پہ کرنا چاہیے. نیکسٹ منتھ سے یہ نیا قانون جو ہے وہ امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے. اس وجہ سے اس کے بارے میں اگر مزید آپ جاننا چاہتے ہیں تو نیچے لنک نمبر 2 موجود ہے, کلک کریں اور اس کے بارے میں مزید جانیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں ریزیڈنسی کارڈ ہولڈرز کے لیے جو اہم وارننگ ہے. یہاں پہ چند ایک دوستوں کے کمنٹ آئے ہیں, ویسے بھی چند ایک دوستوں سے جو ہے انہوں نے رابطہ کیا اور بات ہوئی ہے. اب مسئلہ یہاں پہ کیا ہے, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ استراخیریا میں بڑے مسئلے مسائل ہیں. ایک تو سیٹا نہیں ملتا ہے تو پیسے دے کے لیں. اس کے بعد جو بڑے مسائل میں سے ایک مسئلہ ہے کہ وہاں پہ ٹائم لائن کوئی پتہ نہیں, آپ نے آج جمع کروائی یا مہینے 2 مہینے 3 مہینے 6 مہینے بھی لگ رہے ہیں لوگوں کو اور ان کے ڈاکومنٹ میں مسئلے بن رہے ہیں. اب یہاں پہ میں نے آپ کو یہ آگاہ کرنا ہے کہ جب آپ کا ریزیڈنٹ کارڈ رینیویبل ہو, یعنی کہ آپ نے استراخیریا کے ذریعے رینیو کروانا ہے, تو پھر یعنی کہ آپ کے پاس ٹیمپورال ہے تو یہ یاد رکھیں آپ اپنی ڈیٹ ختم ہونے سے 2 مہینے پہلے اور 3 مہینے بعد آپ اس کے اندر آپ نے جمع کروانا ہے, ورنہ آپ کا ٹائم نکل جائے گا. اب یہاں پہ میں آپ کو وارننگ کیا دینا چاہتا ہوں اور کیا کہنا چاہتا ہوں, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے ویٹ نہیں کرنا اس کی ڈیٹ کا کہ ایکسپائر ہو اور اس کے بعد جو ہے آپ کے پاس جو 3 مہینے آپ نے اس کے اندر کروانا ہے, بلکہ جیسے آپ کا جو ہے وہ 2 مہینے پہلے کا جو ٹائم لائن ہے وہ سٹارٹ ہوتی ہے, فوراً اپنا کارڈ جو ہے رینیول کے لیے جمع کروا دیں, ورنہ آپ کو مسئلہ بن سکتا ہے, آپ انلیگل ہو سکتے ہیں. استراخیریا نے اگر زیادہ دیر لگا دی, جیسے 6 مہینے کچھ جگہوں پہ لگا رہے ہیں اور اس سے بھی زیادہ لگا رہے ہیں. ابھی مجھے ریسنٹلی کمنٹ آیا 6 مہینے ان کو ہو چکے ہیں, کوئی ابھی تک جواب نہیں آیا استراخیریا کی طرف سے. جیسا کہ میں نے شیئر بھی کیا تھا کہ وہاں پہ ہڑتال ابھی نئے ملازمین کی بھی شروع ہو جائے گی تو مزید کام سست ہو جائے گا. اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کرنے کی
ضرورت ہے. اس کی مزید ڈیٹیل جیسے جیسے اپڈیٹس آئیں گی وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.